अल्हम्दुलिल्लाह सही बुखारी में कम अज कम 20 अहादीस मौजूद हैं आशूरा 10 मुहर्रम के रोजे की फजीलत पे। उनमें से भी जो कंसेक्टिव 8 तुरुक आए हैं इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2000 से लेकर 2007 तक, इस बाब का नाम ही है सियाम यौम आशूरा, यानी यौम आशूरा का जो रोजा है उससे मुतालिक। और सही मुस्लिम में, बुखारी में तो 20 अहादीस है, सही मुस्लिम में 40 अहादीस है, जिनमें से जो चैप्टर है सोम यौम आशूरा कंसेक्टिव उसमें 34 अहादीस 34 हैं इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2637 से लेकर 2670 तक, यानी ऑलमोस्ट बुखारी मुस्लिम में मिलाकर ये आपको 50 से ज्यादा हदीस मिलेंगी और कम से कम 8 सहाबा से ये अहादीस रवायत हैं। तो अब ये सारी वो 50 अहादीस तो मैं कवर नहीं कर सकता, मैंने सिर्फ पंजतन पाक की निस्बत से 5 ही चूज की हैं। पहली हदीस बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, सही बुखारी में 2006, मुस्लिम में 2662 और मिशकात में भी है 2040 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक। इब्न अब्बास कहते हैं रदियल्लाहु ताला अन्हुमा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यौम आशूरा 10 मुहर्रम और रमजान मुबारक के अलावा किसी और दिन के रोजों का एहतमाम करते हुए नहीं देखा। और फिर साथ ही फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 मुहर्रम यौम आशूरा के दिन को बाकी तमाम दिनों पर फजीलत दिया करते थे। ये मुस्लिम शरीफ के अल्फाज और बुखारी में मौजूद। दूसरी हदीस सही मुस्लिम में है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2746 और मिशकात में 2044। अबू क़तादा कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूं कि यौम आशूरा यानी 10 मुहर्रम का रोजा 1 साल के गुनाहों का कफारा बन जाएगा, 1 साल के। और ये गुनाह सगीरे ही होते हैं, कबीरा गुनाह सिर्फ तौबा से माफ होते हैं, क्योंकि सही मुस्लिम में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 552 और मिशकात में भी है 564 कि अगर कबीरा गुनाहों से बचा जाए तो एक नमाज से दूसरी नमाज, एक जुम्मे से दूसरा जुम्मा और एक रमजान से दूसरा रमजान दरमियान के गुनाहों का कफारा बन जाते हैं, अगर बीच में बड़े गुनाह ना किए जाए। अब ये नहीं कि एक बंदा एक जुम्मा पढ़े अगला जुम्मा पढ़ ले बीच के गुनाह माफ, नहीं, नमाज छोड़ना खुद कबीरा गुनाह है। सही मुस्लिम में 246 नंबर हदीस है, बंदे के कुफ्र और इस्लाम के दरमियान फर्क की नमाज है, तो नमाज छोड़ने से बड़ा को कबीरा। तो कबीरा गुनाहों से बचा जाए तो छोटे मोटे गुनाह जो है वो इस तरह के रोजों से माफ हो जाते हैं। तीसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, बुखारी में 2002, मुस्लिम में 2637। अम्मा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि कुरैश मक्का भी ज़माने जाहिलियत में आशूरा का रोजा रखा करते थे। और मेरा गुमान यह है कि चूंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आतिश नमरूद से निजात मिली थी तो बनु इस्माइल को भी आशूरा के दिन की फजीलत पता थी। हालांकि मुशरिकीन अरब बुत परस्त थे, वो भी आशूरा का रोजा रखा करते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मक्के में आशूरा का रोजा रखा करते थे। रमजान शरीफ तो मदीने में फर्ज हुए ना रोजे, मक्के में आप आशूरा का रोजा रखा करते थे। अम्मा आयशा के आगे अल्फाज हैं, हत्ता के हिजरत मदीना के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म देते थे कि हम आशूरा का रोजा रखें, लेकिन जब रमजान के रोजे फर्ज हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अब जिसकी मर्जी चाहे वो आशूरा का रोजा रखे, जिसकी मर्जी इस रोजे को छोड़ दे। यानी रमजान के रोजे जब फर्ज हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको ऑब्लिगेटरी नहीं रहने दिया, बल्कि इसको ऑप्शनल रख दिया कि 10 मुहर्रम का रोजा ये नफली रोजा है, आपको रख ले सवाब है, कुछ छोड़ दे कोई गुनाह नहीं है, ये फर्ज नहीं है। चौथी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, बुखारी में 2004, मुस्लिम में 2656। अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ तशरीफ लाए तो आपने यहूदियों को देखा कि वो आशूरा का रोजा रखते हैं। पूछा क्यों रखते हो, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को निजात दी थी फिरौन से, तो हम इस दिन की ताजीम करते हैं। मुस्लिम शरीफ के एक तरीक में अल्फाज हैं, हम इस दिन की ताजीम करते हैं, दूसरे में अल्फाज हैं हम अल्लाह का शुक्र करते हैं, और तीसरे में अल्फाज हैं कि हम इसे ईद के दिन के तौर पर मानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा तो ज्यादा हक है कि हम मूसा अलैहिस्सलाम के लिए शुक्राने के तौर पर रोजा रखें, क्योंकि हम मूसा अलैहिस्सलाम से तुमसे ज्यादा बढ़कर करीब हैं। जाहिर है कि वो तो टेम्पर्ड फॉर्म में तौरात को लेके चल रहे थे, नबी अलैहिस्सलाम की तो
یہ جو دین ہے یہ اسی کی کنٹینیوشن ہے بنی اسرائیل کی، صرف شریعت میں تھوڑی بہت چینج آئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ کو حکم دیا کہ 10 محرم الحرام کا روزہ رکھو۔ 5ویں حدیث صحیح مسلم میں ہے 2666، مشکات میں 2041۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں حکم دیا اس بات کا کہ ہم بھی جو ہے وہ عاشورہ کا روزہ رکھیں، تو کچھ اصحاب نے عرض کیا کہ یہ تو یہود و نصارہ کی پیروی ہو جائے گی ایک طرح کی۔ تو آپ نے فرمایا پھر تم ان کی مخالفت کرو اور تم 9 تاریخ کا روزہ رکھو، یعنی 9 محرم الحرام کا، اور اگر میں اگلے سال تک زندہ رہا تو میں بھی 9 کا روزہ ایڈ کروں گا۔ لیکن اس سے پہلے ابن عباس کے الفاظ ہیں کہ نبی علیہ السلام دنیا سے چلے گئے۔ اچھا، یہ حدیث میں کافی ساری کنٹراڈکشنز آتی ہیں، تو وہ بعض لوگ کہتے ہیں وہ یہ اضطراب ہے، پہلے آپ نے اجازت دے دی اور پھر آپ نے یہود و نصارہ کی مخالفت کا اس وقت کیوں نہیں خیال آیا، بالکل اینڈ پہ کیوں آیا؟ بیسیکلی یہ گریجولی شریعت کے احکام ایوالو ہوتے ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ مطلب وہ ایک دن میں ساری چیزیں سیٹل ہو جاتی ہیں۔ تو یہ یعنی الٹیمیٹلی یہ ڈیسیژن ہوا۔ اچھا، یہ جو مسلم شریف کے الفاظ ہے نا، میں اگلے تم 9 کا روزہ رکھو، یہ جب آپ کسی کا بھی ترجمہ دیکھیں گے نا، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، تو سب نے بریکٹ میں لکھا ہوگا 9 کا بھی روزہ رکھو۔ یہ بھی جو انہوں نے لگائی ہوئی ہے نا، یہ حدیث میں نہیں ہے، لیکن لگائی صحیح ہوئی ہے۔ ایک پہلی شاید جڑی کہ صحیح لائی ہوئی ہے انہوں نے، وہ اس لیے لگائی ہے کہ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے 755 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق کہ ابن عباس نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام ہمیں یوم عاشورہ کا روزہ 10 محرم کو رکھنے کا کہتے تھے۔ اس میں 10 کی تاریخ بھی آ گئی۔ البتہ اس حدیث کی صحت میں اختلاف ہے، شیخ البانی سے صحیح کہتے ہیں، شیخ زبیر صاحب ضعیف کہتے ہیں حسن بصری کی تدلیس کی وجہ سے، لیکن اس کو سپورٹیو ایک چیز امام ترمذی نے ساتھ جو قول لکھا ہے نا، موقوفاً یہ روایت بالکل صحیح ہے، اس کو شیخ زبیر صاحب بھی صحیح مانتے ہیں۔ امام ترمذی نے اس حدیث 755 کے ساتھ لکھا، ابن عباس فرمایا کرتے تھے کہ 9 اور 10 2 روزے رکھ کر یہودیوں کی مخالفت کرو، اور اس کی پوری سند ہے سنن کبریٰ البیہقی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 8187 جلد 4 پیج 287 پہ، جسے شیخ زبیر صاحب نے بھی اپنے الحدیث رسالے میں لکھا ابن عباس کے اس قول کو جو ترمذی لے کے آئے ہیں۔ اور میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اگر کوئی صحابی کی حدیث موقوف ثابت ہو جائے تو مرفوع حدیث اگر ضعیف بھی ہو نا، اس کو سپورٹ مل جاتی ہے۔ تو ابن عباس فرمایا کرتے ہیں کہ یہود و نصارہ کی مخالفت کرو 9 اور 10 2 روزے رکھ کے۔ اب آپ کو پتہ چلا مسلم میں انہوں نے بھی کیوں کیا ہے، وہ اس کی وجہ سے کیا۔ مسند احمد میں ایک حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2154، یہ حدیث کمزور ہے۔ اس میں ابن عباس کا قول یہ ہے کہ یہود و نصارہ کی مخالفت کرو 10 سے پہلے ایک روزہ ملا کر یا 10 کے بعد ایک روزہ ملا کے، یعنی 9 اور 11 دونوں آپشن ہیں۔ بعض اجتہاداً یہ صحیح ہے، اگر کسی شخص کا 9 کا روزہ رہ جائے، اب اس نے 10 کا رکھا ہے، میرے ساتھ ایک دفعہ ایسے ہو گیا تھا، پھر میں نے 11 کا روزہ رکھ لیا تھا تاکہ مخالفت ہو جائے 2 روزے رکھ کر۔ تو اب مسلم شریف کی جو حدیث ہے اگلے سال میں زندہ رہا تو 9 کا رکھوں گا، تو وہ بھی ہے، یہ نہیں ہے کہ 10 کا چھوڑ دوں گا۔ 10 کے بغیر تو عاشورہ کا لفظ ہی نہیں بنتا، ٹھیک ہو گیا؟ عاشورہ کا لفظ تو بولا ہی 10 کے اوپر جاتا ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یعنی صحابہ کے فہم کے بغیر کتاب و سنت کو لے کے نہیں چلنا، یعنی غیر مقلد نہیں بننا۔ آپ نے مقلد تو بننا ہی نہیں نا، غیر مقلد بھی نہیں بننا، متبع سنت بننا ہے۔ اور متبع سنت یہ ہے کہ کتاب و سنت کو سلف کے فہم کے مطابق، صحابہ کرام کے فہم کے مطابق